बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम अपने दोस्त अहबाब के लिए शब-ए मेराज 27 रजब की रात का ऐसा ताकतवर अमल लेके हाजिर हुए हैं कि आपने सदक दिल के साथ इस रात में ये कुरानी अमल करना है। सुबह का सूरज तुलू होने से पहले अल्लाह पाक आपकी दुआओं को कबूल फरमा लेगा इंशाअल्लाह अज़्वजल। यकीन मानिए, शब-ए मेराज की रात का ये अमल बड़ा ही ताकतवर, नायाब, मुजर्रब, तीर बा हदफ अमल है। आप इस अमल को करने के बाद अल्लाह पाक से जो भी मांगेंगे अल्लाह पाक अपने फजलो करम से अता फरमाएगा। तो ये अमल जानने के लिए आज की इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा तवज्जो के साथ देखें, सुने और समझें। सब तुम्हारा करम है आका के बात अब तक बनी हुई है। दोस्तों, शब-ए मेराज की रात यानी 27 रजब की रात बड़ी बाबरकत रात है। इस रात में दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह पाक अपने बंदों पर खसूसी फजलो करम फरमाता है। तो आज का जो अमल हम आपके लिए लेके हाजिर हुए हैं, ये बड़ा ही ताकतवर अमल है। आपने सदक दिल के साथ, पूरे यकीन के साथ इस रात में थोड़ा सा टाइम निकाल कर ये अमल करना है। इंशाअल्लाह अज़्वजल सुबह का सूरज तुलू होने से पहले पहले आप अल्लाह पाक से जो भी दुआ करेंगे आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। तो इस अमल को सुनने से पहले आइए मिलकर अल्लाह पाक के हजूर दुआ कर लेते हैं। ना जाने किसकी आमीन से हम सब का बेड़ा पार हो जाए। तो आइए दुआ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, या रब्बना या रब्बना या रब्बना, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अल्लाह, या रहमान, या रहीम। ऐ हमारे मालिक मौला, हमारे वालिदैन की और सारी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमारी तमाम जायज़ दुआओं को कबूल फरमा। मौला, हमारी तमाम दीनी जायज़ मुरादें पूरी फरमा। मौला, हमारे कारोबार में, रिज़्क़ में, उम्र में, ईमान में बरकतें अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, या अरहमुर राहिमीन, हमारी जितनी भी परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, दुख हैं, गम हैं, बीमारियां हैं, सब दूर फरमा दे। मौला, जितने भी दोस्त अहबाब हमें सुन रहे हैं, इनकी जो भी जायज मुरादें, जो भी दुआएं हैं, मौला कबूल फरमा ले। ऐ हमारे मालिक मौला, जिसने भी हमें दुआओं के लिए कहा, यूट्यूब पे कमेंट किए, जिस तरीके से भी कहा, मौला तो इनके दिलों के अहवाल हमसे बेहतर जानता है। इनकी तमाम जायज दुआओं को कबूल फरमा ले, इनकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो दोस्तों, आ जाते हैं अपने आज के बड़े ही ताकतवर अमल की तरफ, जो कि हमने शब-ए मेराज में करना है, 27 रजब की रात। अब अमल बिल्कुल तवज्जो के साथ सुनिए। आपने इस रात दिगर इबादत भी करनी है, जिक्र अल्लाह में इस रात को गुजारना है, कुरान पाक की तिलावत करनी है, फजूल बातों से, फजूल कामों से अपने आप को दूर रखना है, और साथ ही ये खास और मुजर्रब अमल करना है। सबसे पहले आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। इसके लिए आपने सबसे पहले अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि इसको पढ़ना है। अगर मेरे भाइयों आपको ये इस्तिग़फ़ार नहीं आता, वैसे तो आसान सा है, आप 102 मरतबा पढ़ेंगे तो आपको आ जाएगा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि। अगर फिर भी मेरे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, आपको याद नहीं हो रहा तो फिर आप अस्तगफिरुल्लाह इसको आपने 100 मरतबा पढ़ना है। क्योंकि बाज़ औक़ात हमारे गुनाहों की वजह से हमारी पकड़ हो जाती है, जिस वजह से ना तो हमारे वजीफे कबूल होते हैं और ना ही हमारी दुआएं कबूल होती हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, सबसे पहले हमने अल्लाह के आगे अस्तगफिरुल्लाह यानी कि तौबा इस्तिग़फ़ार पढ़नी है और अपने गुनाहों की माफ़ी करवानी है। और जब हमारे गुनाहों की माफ़ी हो जाएगी, अल्लाह पाक की ज़ात हमारी तौबा को कबूल कर लेगी। तो फिर हम अल्लाह पाक की ज़ात से जो मांगेंगे, अल्लाह पाक की ज़ात हमारी खाली झोलियों को भर देगी। इसलिए आपने सबसे पहले नंबर पर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु अलैहि ये वाला पढ़ लें, या फिर आप अस्तगफिरुल्लाह इसको पढ़ लें। आपने एक तस्बीह यानी 100 मरतबा इसको पढ़ना है। इसके बाद मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आपने दूसरे नंबर पर
جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کی رات کا بڑا ہی خاص وظیفہ ہے، بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے، حاجتوں کو پورا کرنے والا۔ میرے بھائیوں، وہ حاجتیں جو کئی سالوں سے آپ کی رکی ہوئی ہیں، آج انشاءاللہ العزیز یہ وظیفہ پڑھتے ہی حاجتیں فوری طور پہ پوری ہو جائیں گی۔ آپ نے 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے یہ توجہ سے سمجھیں۔ 7 مرتبہ اس پوری رات میں کسی بھی ٹائم 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم آپ نے سورہ رحمان کی تلاوت کریں، زبانی پڑھ لیں اگر آتی ہے، نہیں تو دیکھ کے پڑھ لیں۔ پھر میرے اور آپ کے آقا دو جہاں سرور کونین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 500 مرتبہ یعنی 500 ٹائم کوئی سا بھی درود پاک پڑھیں، چھوٹے سے چھوٹا درود پاک پڑھ لیں یعنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ بڑا درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں وہ آپ کی مرضی، کوئی بھی درود پاک پڑھیں، 500 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ عمل مکمل کرتے ہیں، سب سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ اس کو پڑھ کے اپنے گناہوں کی معافی کروا لی۔ اس کے بعد 7 مرتبہ آپ نے سورہ رحمان پڑھی اور پھر 500 مرتبہ کوئی سا بھی درود پاک پڑھا۔ اب آپ نے اللہ پاک کے حضور یہ دعا مانگنی ہے، اے ہمارے مالک و مولا، اس قرآنی عمل کی برکتوں سے، اس رات کی برکتوں سے، درود پاک کی برکتوں سے صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ یہ دعا مانگ لی۔ اب دعا کے آداب بھی سن لیں، ہماری اکثر ویڈیوز کے اندر بتائی جاتی ہیں، آج پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ نے جب دعا مانگنی ہے اللہ پاک کی حمد بیان کرنی ہے، پھر پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے، پھر اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا ہے اور پھر اپنی حاجات کو اللہ پاک کے حضور پیش کرنا ہے، عاجزی انکساری کے ساتھ، ممکن ہو تو رو رو کے گر گڑا کے اللہ پاک کے حضور اپنی حاجات پیش کریں، اپنی تمام حاجتیں اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کریں، دعا مانگیں، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، جس چیز کے متعلق آپ دعا کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، اللہ پاک سے جو مانگنا چاہتے ہیں مانگیں، وہی عطا کرنے والا ہے، اللہ پاک نے ہی ہمیں عطا کرنا ہے، اس یقین کے ساتھ۔ تو اگر ہمارا یقین کامل ہوا، اللہ پاک کی مدد شامل حال ہوئی، اللہ پاک نے کرم کیا، تو صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے ہماری دعا ضرور قبول ہوگی۔ یہ عمل بڑا ہی طاقتور عمل ہے، یہ عمل خطا نہیں کھاتا۔ جب آپ یہ عمل کریں، اپنے تمام گناہوں سے توبہ لازمی کر لیجئے گا، تمام گناہوں سے، تمام غلطیوں سے آئندہ دل کے اندر یہ ارادہ رکھیے گا کہ انشاءاللہ عز و جل ہم جو گناہ کرتے رہے ہیں اب ان کے قریب نہیں جائیں گے، ان سے بچتے رہیں گے۔ توبہ کرنے کے بعد یہ عمل کریں تو انشاءاللہ عز و جل ضرور کرم ہوگا۔ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ آپ کی دعائیں جو آپ سمجھ رہے تھے کہ کئی سالوں سے قبول نہیں ہو رہی، مہینوں سے، دنوں سے، وہ ایک رات میں ہی قبول ہوں گی۔ بس آپ نے کسی گناہ یا ناجائز مقصد کی دعا نہیں کرنی، جائز مقصد کی دعا مانگنی ہے، ضرور کرم ہوگا۔ اس عمل کی اجازت ہر کسی کو ہے۔ ایک بار اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، کم از کم 10 افراد کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کرنا ہے۔ اگر آپ کے شیئر کرنے سے یہ وظیفہ کسی ضرورت مند تک، کسی حاجت روا تک چلا جاتا ہے تو اللہ آپ کی، میری، ہم سب کی نیک جائز حاجتوں کو پورا فرمائے گا۔ آپ کسی کے لیے آسانی پیدا کریں، اللہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا۔ اس لیے اس ویڈیو کو کم از کم 10 افراد کو شیئر کریں، آپ کو اجازت مل جائے گی۔ دوستو، آج معراج کی رات کی خصوصی دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا پورا نام کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔